बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी जुलाई 2025 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, ये जो प्रेडिक्शंस हैं हम आपको अक्सर जिक्र करते हैं कि मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती हैं। फिर आपका ये भी सवाल होता है कि ये जो प्रेडिक्शंस हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं बारहा अर्ज़ करता हूँ कि जब भी हम इस प्रेडिक्शन को, यानी मैं और मेरी टीम जब इस प्रेडिक्शंस को फाइनल करते हैं तो हम इसको सन साइन के हिसाब से भी देखते हैं, मून साइन के हिसाब से भी देखते हैं। इसको जो है इल्म अदाद और इल्म जफर की रूह से भी देखने के बाद फिर इसको फाइनलाइज किया जाता है। दूसरा नाज़रीन, ये जो प्रेडिक्शंस हैं ऑब्वियसली इसमें हम बहुत मेहनत से आपके लिए ये प्रेडिक्शंस लेके आते हैं, तो हमें आपसे भी एक्सपेक्टेशंस ये होती हैं कि आप हमें अपनी राय से भी आगाह करेंगे, अपने कमेंट्स में अपनी मोहब्बत का इजहार भी जो है हम तक पहुँचाएंगे, इन वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर भी करते रहेंगे। और ख़ास तौर पे वो लोग जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जो है वो बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट ज़रूर कर लें ताकि तमाम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। अब बात करते हैं निज़ाम बुरूज के पहले स्टार एरीज़ की। एरीज़ का रूलर प्लैनेट मार्स 2025 का जो है वो मेजर प्लैनेट है। 2025 भी मार्स के ज़रिए असर है, तो इसका मतलब है कि इनके लिए लीडरशिप क्वालिटीज़ बहुत अच्छी हो गई हैं, इनके डिसीजंस बहुत बेहतर हो गए हैं और ये महीना पहले से बेहतर जो है वो नताइज फराहम करने वाला महीना है। सन की पोजीशन पहले हाफ में बहुत साजगार है और सेकंड हाफ में उसमें कोई वीकनेस का एक ट्रेंड भी नज़र आ रहा है। मार्स की पोजीशन इस महीने जो है वो है तो स्ट्रॉन्ग, लेकिन बहुत ज़बरदस्त किस्म के जो काम हैं उनमें डिलेज के इशारे भी मिल रहे हैं। यानी इस महीने आपका जो रिजल्ट ओरिएंटेड चीज़ें हैं वो उतनी नहीं होंगी, लेकिन ओवरऑल चीज़ें अच्छी तरफ चल रही होंगी। मरकरी की पोजीशन बहुत शानदार है। जुपिटर और वीनस की पोजीशन भी अच्छे नताइज ला रही है, लेकिन सैटर्न जो है वो इस महीने में कुछ चैलेंजेस ला सकता है। लेकिन ये चैलेंजेस जो हैं वो आपका हार्ड वर्क, आपकी मेहनत और आपकी कन्विक्शन जो है उनको जो है वो बहुत बेहतरीन नताइज में बदल सकती है। यानी आप चैलेंजेस को अपॉर्चुनिटीज़ में चेंज कर सकते हैं और कामयाबी की तरफ बढ़ सकते हैं। अगर फौरी कामयाबी नहीं भी आएगी तो अगले महीनों में इस महीने में किए जाने वाले काम बड़ी कामयाबियाँ लेके ज़रूर आएंगे। इस वक्त अगर हम ओवरऑल स्टार पोजीशन देखें तो नताइज काफ़ी साजगार हैं, लेकिन उसमें रुकावट भी है और थोड़ा सा दबाव भी आ सकता है। लेकिन पिछले महीनों की निस्बत ये महीना काफ़ी बेहतर होने के चांसेस हैं। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर में ख़ास तौर पे वो लोग जो अपनी बर्थ प्लेस से दूर हैं, अपने मुल्क से दूर काम करते हैं, उनके कैरियर्स बहुत ही अच्छे होते हुए नज़र आ रहे हैं। जो लोग अपनी जाय पैदाइश से दूर हैं उनका कैरियर भी बहुत अच्छा हो रहा है, उनकी कामयाबी भी बहुत अच्छी हो रही है। और ख़ास तौर पर प्रोफेशनल लोग, वो लोग जो सैलरीड लोग हैं या जो कोई ऐसा कोई हुनरमंद लोग हैं, उनके लिए तो बहुत ही अच्छा वक्त है। ख़ास तौर पे वो लोग जो है वो मेहनत करते हैं, मेहनत इस महीने में सबसे बड़ी ताकत बनती हुई नज़र आ रही है। मुसलसल रुकावटों का सामना करते करते आप यकीनन थक गए हैं, लेकिन अब नए दरवाजे खुलेंगे, नए वेंचर्स बनने का टाइम है, नई चीज़ें बेहतर हो रही हैं। इस वक्त अपने राइवल्स को कमज़ोर मत समझिए और बस अपने आप को मजबूत कीजिए, अपना राब्ता अल्लाह के साथ रखिए। अगर आप अल्लाह के साथ जुड़े रहेंगे तो फिर आप अपने आप को ताकतवर होता भी खुद ही देखेंगे कि आपको कितनी जो है वो चीज़ें हैं। और जैसे मैंने अर्ज़ किया कि राइवल्स को कमज़ोर मत समझें, तो इसलिए कोई वीक जो है वो स्टेप मत उठाइए, कॉन्क्रीट स्टेप उठाइए, आगे बढ़िए। मौके आपके कारोबार में तरक्की के लाजमी मिलेंगे। हाँ, बहस मुबाहिसे से गुरेज कर लें और सिर्फ अपने काम पर तवज्जो दें। ये महीना आप अगर कुछ करके दिखाने की ठान लेंगे तो बहुत कामयाब हो जाएंगे। नई नौकरी के लिए बहुत अच्छा वक्त है, मुलाजमत की तब्दीली के लिए बहुत अच्छा वक्त है, चीज़ें बहुत अच्छी हैं। कैरियर के हवाले से ओवरऑल ये एक बहुत ही अच्छा और बड़ा साजगार वक्त होते हुए नज़र आ रहा है। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो सेकंड हाफ में आपके अखराजात जो हैं वो कम होंगे, जिसकी वजह से आपकी सेविंग बढ़ने के चांसेस हैं। आमदनी का एक बड़ा हिस्सा आप जमा करने के काबिल हो जाएंगे। माली मामलात बहरहाल आपके बेहतर हैं और ये महीना बैंक बैलेंस बढ़ाने का और सेविंग करने के लिए इंतहाई शानदार है। और अगर इस महीने में आप सेविंग कर लेंगे तो अगले महीने में आप इन्वेस्टमेंट के काबिल भी हो जाएंगे। ये महीना जो है वो आप समझ लें कि रिलेशनशिप और फाइनेंशियल जो है वो इन्वेस्टमेंट्स के लिए जो रिलेशनशिप की ज़रूरत होती है वो रिलेशनशिप आपके खुलते हुए नज़र आ रहे हैं। और मैं जैसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि अगले महीनों में आपके यही रिलेशंस आपकी अच्छी सरमायाकारी के लिए आपको मदद फराहम करेंगे। लेकिन किसी के मशवरे की बजाय अपने तजर्बे और तजज़िये की बुनियाद पर सरमायाकारी करें तो फिर आपको ज़्यादा फ़ायदे होंगे, क्योंकि इस वक्त आपका जो इनर है या आपकी फर्स्ट कॉल ऑफ हार्ट है वो बहुत मजबूत हो गई है और आपके ऊपर अल्लाह का बड़ा करम है।
انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے معاملات بہت اچھے طریقے سے حل ہو جائیں گے۔ لو میرجز اور پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں تو محبت کے رشتوں میں سنجیدگی کا ماحول زیادہ ہوگا، خوشگواریت کی بجائے تھوڑا سنجیدہ ماحول ہوگا، اور ایسی صورت میں جو ہے وہ لو میرجز کے کامیاب ہونے کے تو چانسز بہت اچھے ہیں۔ محبت کے رشتوں میں معاملات بھی بہتر ہو رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ بحث مباحثے کے امکانات بھی موجود ہیں۔ اور مہینے کے پہلے 2 ہفتے نیگیٹو تھاٹس، نیگیٹو ریلیشنز اور جو ہے وہ کوئی ایسے افیئرز جو ہیں وہ آپ کے رشتوں کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، خاص طور پہ اگر آپ لو میرجز جو ہے وہ پلان کریں ہیں تو کوئی بھی نیگیٹو لوپ آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے، محبت کی زندگی متاثر ہو سکتی ہے۔ اور اگر یہ کہا جائے کہ اس مہینے میں محبت کو جو ہے وہ سنبھالنے کا وقت ہے تو بھی دوسری رائے نہیں ہے۔ محبت کی زندگیوں کو شادیوں میں بدلنے میں بھی وقت نہیں لگے گا، لیکن یہ مہینہ کسی بھی حوالے سے کسی بھی حال میں شادیوں کے لیے، نہ لو میرجز کے لیے نہ ارینج میرجز کے لیے، بالکل بھی سازگار نہیں ہوتا ہوا لگ رہا۔ ہاں رشتے طے ہو سکتے ہیں، یا اگر رشتے طے ہوئے ہیں تو ان میں رشتے بہتر ہو سکتے ہیں، لیکن اگر کوئی نئی شادی کا پلان کر رہے ہیں تو بالکل مت کریں۔ یہ مہینہ کسی بھی صورت ان کے لیے سازگار نہیں ہے۔ اس وقت پازیٹیو جو ہے وہ ڈکلیمیشن سے یا پازیٹیو گفتگو سے آپ کے رشتے مضبوط ہو سکتے ہیں، بحث مباحثہ آپ کے رشتوں کو نقصان پہنچائے گا، اور وہی پازیٹیو بات چیت ہی آپ کے رشتوں اور پرانے جو مسائل ہیں، فیملی کے افیئرز ہیں، اس میں بھی آپ کو فائدہ مند ثابت ہوگا۔ خاندان کے حوالے سے پازیٹیو ریلیشن شپ آپ کی فیملی اینڈ فرینڈس کے حوالے سے اچھی ہے، خاندان کے تعلقات بہتر ہو رہے ہیں، اور خاندان میں کوئی مذہبی یا کوئی نیک تقریب یا کوئی ایسی تقریب جس کا تعلق جو ہے وہ مذہبی حوالوں سے ہوگا، وہ آپ کے گھر میں برکت کا باعث بنے گی، وہ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس وقت خاندان کے لوگوں کی ہیلپ کرنا بھی جو ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سوشل ویلفیئر کے کام کرنا بھی آپ کے لیے بہتر ہے۔ اس وقت تھوڑی سی جو ہے وہ انگزائٹی بھی ہو سکتی ہے، ایگوئسٹک مسائل بھی ہو سکتے ہیں، اور ایگوئسٹک مسائل آپ کو جو ہے وہ نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ یہ مہینہ جو ہے وہ مل بیٹھ کے درینہ مسائل کے حل کرنے کا مہینہ ہے۔ اس مہینے آپ کی بہت ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی۔ اس مہینے صحت میں اتار چڑھاؤ ضرور دیکھا جائے گا، صحت کا بہت دھیان کریں، اور اس وقت خاص طور کے اوپر جو ہے وہ ڈائریا یا ہیٹ سٹروک وغیرہ کے چانسز جو ہیں وہ ہیں۔ اس وقت جو ہے نا وہ اپنی ڈائٹ بہت اچھی رکھیں، اور خاص طور پہ لیکوڈ انٹیک جو ہے وہ بڑھائیں۔ اس مہینے میں جو ہے وہ آپ کی ڈائجیشن سے ریلیٹڈ یا اسٹمک سے ریلیٹڈ پرابلم جو ہیں وہ زیادہ ہو سکتی ہیں، جس میں ڈی ہائیڈریشن بھی ہو سکتی ہے، جس میں جو ہے ہارٹ برن بھی ہو سکتا ہے۔ بہت احتیاط کیجیے۔ اگر آپ کے جسم کے کسی بھی حصے میں کڈنی یا پتے یا کہیں بھی کوئی جو ہے وہ کوئی پتھری وغیرہ ہے تو اس کا علاج کیجیے، کیونکہ اس وقت وہ جو ہے وہ پین یا وہ چیزیں بڑھنے کے چانسز ہیں۔ دل کے امراض میں بھی آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ اور صحت کے حوالے سے اگر یہ کہا جائے کہ یہ مہینہ کافی ویجیلنٹ ہے تو اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں ہوگی۔ ناظرین، اگر ہم بات کر لیں اس مہینے کے جو ہے وہ لکی کلر کی، تو لکی کلر اس مہینے میں جو ہے وہ براؤن کے شیڈز، یہ لائٹ براؤن کے شیڈز آپ کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ سپورٹیو ہیں۔ لکی نمبر کا ذکر کر لیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 9 ہے۔ اگر ہم بات کر لیں اس کے جو ہے وہ لکی ڈے کی، تو لکی ڈے بدھ ہے۔ اور اگر ہم بات کر لیں ان کے لیے جو ہے وہ سورت آف دا منتھ کی، تو سورت آف دا منتھ ان کے لیے سورہ قریش اس مہینے میں بہت زیادہ پاورفل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس مہینے کا جو بہترین صدقہ ہے وہ ہے آپ کا نیوی بلو کلر کے کپڑے کا، یا پھر جو ہے وہ سفید چنے کا، یہ صدقہ ضرور دے دیں۔ اور ناظرین، جو سب سے زیادہ اہم چیز ہے، وہ سب سے زیادہ بابرکت چیز ہے، وہ ذکر جو اللہ خود کرتا ہے، وہ ہے درود پاک سرکار ختم مرتبہ سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کے اوپر درود پاک کا نذرانہ بھیجنا۔ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ سرور انبیاء سرکار ختم مرتبہ بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں، ضرور پیش کریں۔ جتنی محبت، عقیدت، پیار کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں۔ کائنات کا سب سے بڑا ذکر یہ ہے، کائنات کا سب سے بڑا جو ہے یہ ورد یہ ہے، یہ ضرور کرتے رہیں۔ اگر یہ کرتے رہیں گے تو آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی مسئلہ زندگی بھر نہیں ہوگا۔ ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم پہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں، اور جو ہے وہ کچھ لوگوں کے اوپر جو ہے وہ اس کا اثر بالکل بھی نہیں ہوتا۔ تو اٹ آل ڈیپینڈز آن یور پرسنل زوڈک چارٹ۔ تو اس لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں
تو ہمیں اسی نمبر پہ کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں اور ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گی۔ اللہ آپ کو زندگی دے، سے اسلام کی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی ایمان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔